बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खित्ते की मौजूदा सूरत हाल पर आर्मी चीफ जनरल बाजवा ने कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का अहम इजलास बुला लिया है। साथ ही वजीर आजम इमरान खान को ISI हेडक्वार्टर पर अहम तरीन ब्रीफिंग्स दी गई, वो भी उस वक्त के जब इंडियन आर्मी चीफ ने सियाचिन पर से फौज हटाने की ऑफर पाकिस्तान को कर डाली है, जिसे चाइना की जानिब से इंडिया पर पड़ने वाले दबाव का नतीजा भी समझा जा रहा है। साथ ही पाकिस्तान एयरफोर्स के सरबराह की वजीर आजम इमरान खान के साथ मीटिंग हुई है, जहां मुल्क की सरहदों पर एयर डिफेंस सिस्टम की तैनाती पर ब्रीफिंग दी गई। और इंडियन मीडिया की जानिब से ये भी कहा जा रहा है कि वजीर आजम इमरान खान और रूसी सदर पुतिन दोनों चाइना में अहम मुलाकात करने जा रहे हैं, जिसे अमेरिका और उसके इत्तेहादियों के खिलाफ ग्रैंड अलायंस तश्कील देने का पैगाम समझा जा रहा है। जबकि चीन ने रूस को पैगाम दिया है कि कजाकिस्तान वाली सिचुएशन हमने खित्ते में पनपने नहीं देना, कलर रेवोल्यूशन को किसी तरह कामयाब नहीं होने देंगे। चाइना और रूस दोनों मिलकर पड़ोसी ममालिक में बगावतों को कुचलने में ताउन करेंगे, जिसके बाद इम्कान है कि तिब्बत, ताइवान, हांगकांग के इश्यूज पर रूस अब चाइना को सपोर्ट करने जा रहा है। इसी असना में इंडिया और चीन के माबैन मिलिट्री लेवल के मुज़ाकरात एक बार फिर नाकाम हो चुके हैं। चाइना ने ईस्टर्न लद्दाख से फौजें हटाने से इनकार कर दिया है। चीन ने सियाचिन के करीब गोगरा हॉट स्प्रिंग और दौलत बेग ओल्डी में वाक़े डेप्सेंग एरिया से पीछे हटने से इनकार कर दिया है। जबकि कश्मीर में LOC के करीब 2 भारतीय फौजियों की हलाकत हुई है, वो भी उस वक्त जब कुलगाम डिस्ट्रिक्ट में भारतीय फौज और मुजाहिदीन के दरमियान लड़ाई की इतलात आ रही हैं। सूरत हाल आखिर किस जानिब जाती जा रही है? मज़ीद तफसीलात में जाने से पहले असलियत TV को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर क्लिक करें, ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन इकराम, गुज़िश्ता दिन आर्मी चीफ जनरल बाजवा की सरबराही में 246वां कोर कमांडर इजलास तलब किया गया था, जहां बॉर्डर मैनेजमेंट और इंटरनल सिक्योरिटी का जायजा लिया गया और खित्ते में उभरने वाले नए थ्रेट से निपटने के लिए मिशन ओरिएंटेड ट्रेनिंग लॉन्च करने की बात की गई। इस दौरान बॉर्डर पर अफवाज की तैयारियों का जायजा भी लिया गया। साथ ही वजीर आज़म इमरान खान ने ISI हेडक्वार्टर का दौरा किया, जहाँ अफगानिस्तान की हालिया सिचुएशन पर बात की गई। वाज़ेह है कि चंद दिन पहले TTP का अहम कमांडर और स्पोक्स पर्सन पुरअसरार तौर पर नंगरहार में मारा गया था। ये वही शख्स है जिसने आर्मी पब्लिक स्कूल पर हमले की जिम्मेदारी कबूल की थी। ऐसे में पाकिस्तान ने बॉर्डर पर फेंसिंग का काम हर सूरत मुकम्मल करने का भी ऐलान कर रखा है। और अहम बात यह भी है कि अफगानिस्तान के वजीर खारजा हाल ही में ईरान के दौरे पर गए थे, जहां इंडिया ने ईरान के थ्रू तालिबान को ये ऑफर की कि वो चाबहार के जरिए इन्हें ग़िज़ाई इमदाद पहुंचा सकते हैं, बशर्ते के NDS के लोग खास तौर पर माजी की हुकूमत के चंद अहम अनासिर को खुलकर अफगानिस्तान में काम करने का मौका दिया जाए। यहाँ तक कि तालिबान हुकूमत को तस्लीम करने की भी ऑफर की गई, जिस पर अफगान तालिबान ने पाकिस्तान के खिलाफ मोहरा बनने से इनकार कर दिया है। यानी पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान बॉर्डर फेंसिंग इशूज पर जो तनाज़ा खड़ा हुआ था, उसकी आड़ में इंडिया ने ईरान के थ्रू तालिबान की तरफ पत्ता फेंका था और गवादर की बजाय चाबहार पोर्ट को अफगानिस्तान के साथ लिंक करने की बात की। इस सारी सूरत हाल में TTP कमांडर का मारा जाना ये इंडिया को तशवीश में मुब्तला कर रहा है। उसे खतरा है कि कहीं अफगान तालिबान इंडिया के साथ डबल गेम तो नहीं कर रहे। TTP कमांडर की पुरअसरार हलाकत ने इंडिया के सामने नए सवालात खड़े कर दिए हैं। दूसरी जानिब इंडिया को बड़ा धचका लगने जा रहा है। हाल ही में कजाकिस्तान में जिस तरह अचानक हंगामे फूटे और हुकूमत गिरने के बाद रूसी फौज को हालात कंट्रोल करने के लिए उतरना पड़ा, अब इसके बाद चीन और रूस दोनों ने अमेरिका, इंडिया समेत तमाम ममालिक को फसादी वाला रोल अदा करने पर खबरदार कर दिया है। चीन और रूस दोनों ने फैसला किया है कि कलर रेवोल्यूशन के नाम पर गवर्नमेंट गिराने की जो खुफिया साजिशें की जा रही हैं, इसके खिलाफ हम मिलकर काम करेंगे। ये बयान ऐसे वक्त सामने आया जब इंडिया ने कजाकिस्तान की हालिया सूरत हाल पर सख्त प्रोपेगेंडा किया और तबलीगी जमात को इन हंगामों का जिम्मेदार करार दिया था। लेकिन चाइना और रूस ने असल साजिशी किरदार यानी अमेरिका और इसके इत्तेहादियों बशमूल इंडिया को फसादी वाला रोल अदा करने से खबरदार कर दिया है। चीनी वजीर खारजा ने अपने रूसी हम मनसब से बात करते हुए कहा है कि जिस तरह रूस के पड़ोसी ममालिक में बगावत भड़काकर रूस में हुकूमत गिराने की साजिश की गई, वैसे ही साजिश चाइना के खिलाफ भी की जा रही है, जिसमें हांगकांग, तिब्बत के अलावा पड़ोसी मुल्क म्यांमार भी शामिल है। अब मिलकर काम करने का टाइम आ चुका है, जिसका मतलब है कि तिब्बत में हालात खराब करवाने के पीछे मुलव्विस इंडिया और अमेरिका के खिलाफ अब रूस चाइना को सपोर्ट करेगा। और इसी वजह से इम्कान है कि रूस ने अपना दिफाई सिस्टम S-400 तिब्बत बॉर्डर पर तैनात करने से इंडिया को रोका है। चीन और रूस के दरमियान इस अहम समझौते के तहत अमेरिका और इंडिया का सेंट्रल एशिया में रास्ता बंद होने जा रहा है और साउथ चाइना सी से लेकर पैसिफिक एशिया तक हर जगह रूस और चाइना अब साथ साथ खड़े नजर आएंगे।
جبکہ انڈیا کے لیے دوسری خطرناک بات یہ ہے کہ انڈیا اور چین کے مابین 14ویں بار ملٹری ڈائیلاگ مکمل ناکام ہو چکے ہیں۔ انڈیا کے ملٹری ایکسپرٹس نے ایک دن پہلے بیان دیا تھا کہ ہر صورت 12 جنوری کو یہ ملٹری ڈائیلاگ کر کے چائنا کی فوجیں پیچھے ہٹوائی جائیں، ورنہ 60,000 بھارتی فوجی جو ایسٹرن لداخ میں تعینات ہیں ان کی زندگیوں پر سوالیہ نشان کھڑا ہو سکتا ہے، جو فریزنگ ٹیمپریچر کا مسلسل سامنا کر رہے ہیں۔ لیکن 14ویں بار بھی یہ ڈائیلاگ کسی نتیجے پر پہنچے بغیر ختم ہو گئے ہیں۔ انڈیا کی کوشش تھی کہ ایک تو پینگانگ لیک میں چینی فوج کی جانب سے تعمیر شدہ برج کو ختم کروایا جائے اور چین کو وہاں سے پیچھے ہٹنے پر قائل کیا جائے، لیکن چائنا نے اس پر بات کرنے سے سرے سے انکار کر دیا ہے۔ دوسرا مقصد انڈیا کا یہ ہے کہ چائنا کو گوگرا ہاٹ اسپرنگ اور ڈیپسنگ بلک سے پیچھے ہٹایا جائے، جہاں سے سیاچن کی سپلائی لائن بھی گزرتی ہے، لیکن چائنا نے وہاں سے بھی فوج پیچھے ہٹانے سے انکار کر دیا ہے، اور ساتھ ہی ڈیمچوک سیکٹر سے بھی چائنا نے فوج ہٹانے سے انکار کر دیا ہے۔ یہ وہ صورتحال ہے جس پر انڈین ملٹری کے تمام رینکس میں شدید بوکھلاہٹ ہے، اور اب اس کی تاب نہ لاتے ہوئے انڈیا کے آرمی چیف جنرل نرونے نے آؤٹ آف دا باکس جاتے ہوئے پاکستان کو آفر کی ہے کہ بھارتی فوج سیاچن سے فوج ہٹانے کے لیے تیار ہے، بشرطے کہ اسے ایکچوئل گراؤنڈ پوزیشن تسلیم کیا جائے۔ یعنی انڈیا کو یہ یقین ہو چکا ہے کہ چائنا اب سیاچن کی سپلائی لائن بند کر سکتا ہے، اسی لیے بہتر ہے کہ سیاچن سے فوجیں جلد سے جلد ہٹائی جائیں۔ جبکہ ریٹائرڈ میجر جنرل اعجاز آوان کا کہنا تھا کہ کشمیر پر سے آرٹیکل 370 ختم کرنے سے پہلے بھارت کے پاس یہ موقع تھا کہ سیاچن سے فوجیں ہٹائی جائیں، لیکن اب انڈیا مکمل پھنس چکا ہے۔ چائنا اب سیاچن کا اہم فریق بن چکا ہے۔ سیاچن پر کسی بھی معاہدے سے پہلے اب چین کو بھی اعتماد میں لینا ہوگا۔ چائنا کے بغیر انڈیا کے ساتھ اب ڈس انگیجمنٹ نہیں ہو سکتی۔ یہ وہ چیز ہے جس پر انڈیا کی فوج ویسٹرن اور ناردرن فرنٹ پر مکمل پھنستی دکھائی دے رہی ہے۔ اس وقت لداخ اور پھر سیاچن دونوں جگہ بھارتی فوج کو سخت مشکلات کا سامنا ہے، اور ساتھ ہی انڈیا کو میانمار بارڈر سے نئے خطرے کا سامنا ہے۔ انڈیا میں یہ تجویز دی جا رہی ہے کہ میانمار کے ساتھ لگنے والے بارڈر پر فینسنگ کا کام شروع کیا جائے، ورنہ اگلا فرنٹ یہاں سے کھلنے جا رہا ہے، کیونکہ ناگالینڈ میں جو بھارتی فوج کے خلاف غم و غصہ پایا جا رہا ہے، اب فوج سے بدلہ لینے کے لیے باغیوں کی فوج میانمار بارڈر سے حملے شروع کر سکتی ہے۔ دوسری جانب وزیر اعظم عمران خان اگلے مہینے چائنا کے دورے پر جا رہے ہیں، جہاں ان کی ممکنہ طور پر روسی صدر پیوٹن کے ساتھ ملاقات ہونے جا رہی ہے۔ یہ ملاقات ونٹر اولمپکس کے موقع پر ہوگی، جس پر انڈیا نے پروپیگنڈا کرتے ہوئے کہا ہے کہ چائنا، روس، پاکستان یہ 3 ممالک امریکہ کے خلاف گرینڈ الائنس تشکیل دینے جا رہے ہیں۔ روسی صدر پیوٹن اور عمران خان کی ملاقات انڈیا کو کسی صورت ہضم نہیں ہو پا رہی۔ واضح ہے کہ چائنا میں ہونے والے ونٹر اولمپکس جو 4 فروری کو شروع ہونے جا رہے ہیں، اس کا امریکہ، انڈیا اور کئی مغربی ممالک نے بائیکاٹ کر رکھا ہے، لیکن روس اور پاکستان کے سربراہان مملکت چائنا کو سپورٹ کرنے بیجنگ جا رہے ہیں، جہاں دنیا کو ایک الائنس بنتا نظر آ رہا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کے دورے میں اہم دفاعی معاہدے ہونے کا بھی امکان ہے۔ اس حوالے سے ایئر چیف مارشل نے وزیر اعظم عمران خان کو بریفنگ دی ہے، اور بارڈر پر جدید ترین ڈیفنس سسٹم کو پوری طرح ہائی الرٹ کرنے کا بھی کہا جا رہا ہے۔ پاکستان نے 300 سے 500 کلومیٹر تک کے ریڈار سسٹم بھی نصب کر رکھے ہیں، جو بھارت کے S-400 سمیت کئی اہداف کو بآسانی ٹریک کر سکتے ہیں۔ اور آرمی چیف جنرل باجوہ نے بھی بارڈر مینجمنٹ کی بات کر کے گویا اس بات کی توثیق کر دی ہے، جس کا مطلب ہے کہ خطے کے حالات کے پیش نظر فوجی تیاریاں تیز ہوتی جا رہی ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ ویڈیو پسند آنے پر لائک کر کے شیئر کیجیے، اور کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا ضرور اظہار کیجیے۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔